बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान दुरानी। आप यूट्यूब, फेसबुक और एक्स देख रहे हैं। ख़वातीन हज़रात, आज अडयाला जेल का सबसे बड़ा फ़ैसला, अब मैं चूँकि एक बड़ी बात है, इसमें कोई दो राय नहीं है कि अडयाला जेल ही इस वक्त पाकिस्तान की सियासत का मरकज़ है। वहीं पर ही फ़ैसले हो रहे हैं कि पाकिस्तान की जो फ्यूचर पॉलिटिक्स है वो क्या होगी। तो आज मैं दोबारा ये बात दोहरा देता हूँ, कई बार कह चुका हूँ कि पाकिस्तान की जो सियासत है वो इस वक्त अडयाला जेल और कैदी नंबर 804 के गिर्द घूम रही है। और इस वक्त वाक़ई सारों की नज़रें, सारों का फ़ोकस, बल्कि इस वक्त जो अपने आप को सियासत का बहुत बड़ा सरचश्मा कहा करते थे, समझा करते थे, वो भी आज इस वक्त अडयाला जेल की तरफ देख रहे हैं कि इमरान खान क्या फ़ैसला करेगा और फिर उसके बाद पाकिस्तान की सियासत का रुख कहाँ जाएगा, क्या होगा? तो इमरान खान साहब ने आज बड़े-बड़े फ़ैसले किए, बड़ी-बड़ी जो है वो मामलात सामने आए। आज सबसे पहली बात जो उन्होंने अपने वकला से मुलाकात के दौरान एक बहुत बड़ा अहम फ़ैसला किया, वो ये है कि सीएम केपी कौन होगा? अली अमीन गंडापुर साहब का नाम सामने आया है, नामज़दगी हुई है उनकी। तो अब केपी के लोगों को पहले तो मुबारकबाद कि अली अमीन गंडापुर, जो कि उनके दिलों के बहुत करीब समझे जाते हैं। मैंने ट्विटर पे सेंटिमेंट्स देखे लोगों के कि लोग अली अमीन गंडापुर के नाम पर ऐसे खुश हैं, दे आर वेरी एक्साइटेड एंड एन्जॉयिंग कि यार शुक्र है कि हमारी भी दिलों की आरज़ू पूरी हुई, हमारी बात सुनी गई। आज इमरान खान साहब ने हमारे दिलों का वज़ीर आला जो है वो चुना हमारे लिए, उसके लिए वो बड़े शुक्रगुज़ार थे। अली अमीन गंडापुर के नाम पर कुछ मतलब बहुत रेयर एतराज़ात भी सामने आए। बीच में मेरा भी एक छोटा-सा एतराज़ था, वो इतना कोई इम्पोर्टेंट नहीं है। मैं समझता हूँ कि चूँकि हम लोगों ने बतौर सहाफ़ी बुज़दार साहब का तजर्बा देखा पंजाब में, तो मेरे ख़्याल में इस बार जो सीएम केपी का जो आना था, एक्सपीरियंस होना था, वो एक बड़ी रीज़नेबल सीरियस किस्म की पर्सनैलिटी को जो है वो सामने आना चाहिए था। लेकिन अगेन जो फ़ैसले हुआ करते हैं, वो ये मैटर नहीं करता। मुझे लगता है कि इस वक़्त जो अली अमीन गंडापुर का जो इंतख़ाब हुआ है सीएम केपी के लिए, वो फ़ॉर द टाइम ठीक हो सकता है। लेकिन फ़ॉर द लॉन्ग रन, क्योंकि सीएम की जो एक सीएमशिप इज़ अ वेरी सीरियस थिंग। आपको बहुत सारी चीज़ें साथ लेकर चलनी होती हैं। अगर मैं चाहता और मैं कहता कि जो अगर आपकी शानदाना गुलज़ार साहिबा हैं, वो अगर मरकज़ में ना आ रही होती, वो एमएनए के लिए ना जीती होती, और उन्होंने अगर सूबाई के लिए किया होता, तो शी कुड बी द वेरी गुड ऑप्शन फॉर द केपी के सीएम के लिए। बट पॉइंट ये है कि केपी में एक से बढ़कर एक टैलेंटेड आदमी और एक से बढ़कर एक बहादुर आदमी, निडर आदमी और लीडरशिप जो स्किल से भरा हुआ हर एक शख्स जो है वो इस वक्त का कंटेस्टेंट हो सकता है सीएम केपी के लिए। तो अली अमीन गंडापुर इज़ वन ऑफ दोज़ पीपल जो कि इमरान खान साहब के बहुत करीब थे। इमरान खान साहब के लिए उन्होंने जो और पार्टी के लिए जो कुर्बानियाँ दी, वो सबने विटनेस की अपनी आँखों के सामने। वफ़ादारी का नाम, जो दूसरा नाम है, वो अगर मुराद सईद है, तो अली अमीन गंडापुर भी जो है वो माइनस नहीं हो सकता, क्योंकि हम सब ने देखा है कि किस तरह से वो उन्होंने सफ़र किया, उनकी फैमिली ने सफ़र किया। एंड नाउ हिज़ नेम केम आउट एज़ योर न्यू सीएम केपी। और देखते हैं कि ये फ़ैसला कितनी दूर तक जाता है, कितना कामयाब होता है, कितने मामलात सामने आते हैं। लेकिन अभी तक तो सबसे पहला जो रिएक्शन सामने आया है, वो आया है पीएमएलएन के ऑफ़िशियल पेज, जो सोशल मीडिया, ट्विटर चला रहे हैं इस वक़्त, वहाँ से आया है कि जो 9 मई के मरकज़ी मुल्ज़िमान हैं, उनमें से एक अली अमीन गंडापुर साहब हैं। उनका नाम कैसे आ सकता है सीएम केपी? क्योंकि देखें, ये तो एक बहुत एंटी स्टेट किस्म का फ़ैसला है। तो अगर ये ही गेज रख के मैं बात कर लूँ, तो मुझे लगता है कि इमरान खान साहब ने इस वक्त बहुत सारे लोगों की दुम पर पाँव रखने के लिए शायद ये फ़ैसला किया हो। और एक बात नहीं, बल्कि अगली बात ये कि इमरान खान साहब ने उन तमाम इम्कानात को दोबारा ज़ीरो पॉइंट पर ला खड़ा किया है, जिस पर ये लोग प्रोपेगेंडा करते रहे पिछले काफ़ी दिन से कि किसी अहम शख्सियत की मुलाकात इमरान खान साहब से हुई है। और फिर ये ख़बर चलवा कर और ये भी चलवा कर के जी अडयाला रोड के ऊपर वो एक ख़ुसूसी प्रोटोकॉल लग गया है। और फिर ये ख़बर कि जी हमारे आर्मी चीफ़ साहब या डीजीआईएसआई या फिर हमारे जो निचले रैंक्स के लोग हैं, उनमें से किसी की खान साहब से मुलाकात हुई है। खान साहब ने आज इस तमाम प्रोपेगेंडे पर ऐसे पानी फेरा है जैसे कि 8 फरवरी को अवाम ने
ان تمام سیاستدانوں کے امیدوں پر پانی پھیر دیا جو سمجھتے تھے کہ جی ہم لندن سے پاکستان وزیر اعظم لگنے آئے ہیں. لیکن اس کی ڈیٹیل میں آپ کو بتاؤں گا کہ نواز شریف صاحب کا اگلا ٹھکانہ کیا ہے اسی ویڈیو میں. تو عمران خان صاحب نے اس امکان پر پانی پھیر دیا کہ میں تو کسی سے نہیں ملا، نہ کسی ڈیل کا حصہ بنا ہوں، نہ میں کسی ڈیل کا حصہ بن سکتا ہوں، میں عوام کے ساتھ ڈیل کا حصہ ہوں. اور یہ عمران خان صاحب نے آج ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہے، بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے کہ پاکستان میں ایک تو بڑی دیر سے یہ چیز آئی لیکن آ گئی. شکر ہے کہ عوام اب صرف جتھا نہیں رہے بلکہ ایک قوم بن گئے ہیں، اور قوم نے اکٹھے ہو کر روایتی سیاست کو جو ہے وہ اپنے توڑ پہنچایا ہے. اور محمد علی دورانی صاحب کا جو آج کا کمنٹ ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہے، میں آپ تک پہنچاتا چلوں. اے آر وائی کو انہوں نے انٹرویو دے کر بولا ہے کہ جی پنجاب اور کے پی کے میں جو روایتی سیاست ہے وہ انا للہ ہو گئی ہے، ختم ہو گئی ہے. عوام نے مسترد کر دیا اور مکمل طور پر ان کو دفنا دیا ہے. اب ان کے سوئم ہوگا اور 40واں ہوگا وٹ سو ایور. بٹ پوائنٹ یہ ہے اٹ ہیز ناؤ اینڈڈ ان پنجاب اینڈ کے پی. وٹ ایلس؟ بلوچستان تو ٹھیک ہے وہ تو آ جائے گا کسی نہ کسی طرح سے سینٹرلائز ہو جائے گا. بٹ سندھ از دا لاسٹ ڈیسٹینیشن. محمد علی دورانی صاحب کا کہنا ہے کہ جو سندھ ہے وہاں روایتی سیاست کا آخری دور چل رہا ہے. یہ ہے تھریٹ ٹو دا زرداریز، ٹو دا بھٹوز اینڈ ٹو وہاں کے جو روایتی سیاست کے پرچار کرنے والے لوگ جو سمجھتے ہیں کہ وہ عوام کو ان زنجیروں میں جکڑے رکھیں گے اور اسی طرح کی بدماشی کلچر اور برادری سسٹم میں عوام کو ساری زندگی رکھیں گے. یہ ان کا آخری دور ہے. اچھا اب بات کر لیتے ہیں نواز شریف صاحب کی بھی، جو بیچارے لندن سے پاکستان صرف اس آس میں آئے تھے کہ جی عوام پتہ نہیں کس نے ان کو یہ آس دلا دی. تو اس آس میں آئے تھے کہ جی عوام جو ہے ان کو وزیر اعظم دیکھنا چاہتی ہے اور وہ وزیر اعظم بن جائیں گے. یہ صورتحال تھی 8 فروری سے پہلے کی. اب 8 فروری کے جو بعد کی صورتحال ہے وہ کچھ ایسی ہے کہ اب نواز شریف صاحب ڈان رپورٹ کر رہا ہے کہ وہ اب خود سوچ رہے ہیں کہ یار اب مجھے اس ضلالت میں آنا چاہیے یا نہیں آنا چاہیے. تو اب خود سوچیں یہ میٹر نہیں کرتا اب، کیونکہ اب جو میٹر کر رہا ہے وہ کر رہا ہے کہ ابھی نواز شریف خود بھی جو ہیں وہ کنفیوز تو ہیں ہی ہیں، لیکن جو لوگ ہیں آس پاس جو ان کو بلیک میل کر رہے ہیں وہی کافی نہیں ہے. سب سے بڑی پیپلز پارٹی ہے جو یہ سمجھتی ہے کہ اس وقت جو اپنا حصہ لے لیا جائے وہ لے لیا جائے، بات کی جو ہے وہ کل کس نے دیکھی. تو اس میں جو پیپلز پارٹی کل تک نواز شریف صاحب اور پی ایم ایل این کو جو ہے جس کے ساتھ نورا کشتی کر رہی تھی، آج وہ اپنا پورا حصہ لینے کے لیے پہنچی ہوئی ہے، کیونکہ ان کو لگتا ہے کہ ان کا وزیر اعظم ہونا چاہیے. اگر وزیر اعظم نہیں ہونا چاہیے تو پھر ان کا صدر بھی ہونا چاہیے، اور ان کا اسپیکر قومی اسمبلی بھی ہونا چاہیے، اور ان کا سینٹ کا چیئرمین بھی ہونا چاہیے، اور ان کو پھر وزارتوں میں ایک اچھا خاصا ہینڈسم قسم کا حصہ بھی چاہیے. معذرت. یہ ڈیل ہے جی پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی کے درمیان. اور شہباز شریف صاحب اگلے سیٹ اپ کے وزیر اعظم ہونے جا رہے ہیں. اس بات پر ڈان جو رپورٹ کرتا ہے وہ بڑی اہم بات ہے، وہ یہ کہ اگر تو پی ڈی ایم 2 ہی بننی ہے تو پھر ہمارے لیے کیا یہ تجربہ کافی نہیں ہے جو کہ پی ڈی ایم نے پچھلے 2 سال میں ہمارے لیے کیا؟ وہ اکانومی کے لیے بڑا ڈینجرس تھا. کچھ لائنیں میں آپ کے سامنے پڑھتا ہوں، آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ اب جو صورتحال بننے جا رہی ہے اور اس کی اصل سختی کس کو جھیلنی ہے. ڈان لکھتا ہے جی اپنے ایڈیٹوریل میں، دا وے دا پی ڈی ایم کولیشن گورنمنٹ مس مینج دا اکانومی از نون ٹو آل. The price for the mismanagement is now being paid by the people and has cost the PMLN heavily in Punjab in the polls. تو کس عقل مند آدمی نے پی ایم ایل این کو یہ ریکمینڈ کر دیا کہ آپ پی ڈی ایم 2 کا حصہ بن جائیں، حالانکہ ایک رزلٹ جو کہ پی ڈی ایم 1 جو کہ 2 سال پر محیط تھی، اس نے پاکستان کی معیشت کا بیڑا غرق کر کے اور نون لیگ کو اس کا صحرا دے کر، جو کہ اب پول سے ظاہر ہے کہ اس کا نقصان سب سے زیادہ جو پی ڈی ایم کا ہوا، پی ڈی ایم گورنمنٹ کا ہوا، وہ نون لیگ کا ہوا. اور پھر اب جب پی ڈی ایم 2 کا بھی حصہ لازمی طور پر کوئی بنوانا چاہ رہا ہے اگر نون لیگ کو، تو یہ نون لیگ کا سب سے بڑا نقصان کرانا چاہ رہا ہے اور نون لیگ کی قبر کھودنا چاہ رہا ہے ان ادر ورڈز. تو اس وقت نواز شریف صاحب جو ہیں وہ دیکھ رہے ہیں کہ وہ دوبارہ لندن واپس چلے جائیں، اور وہاں پر جو ہے وہاں پہ بھی آلریڈی شایان علی جو ہے وہ ان کا ویٹ کر رہا ہے. اب وہ وہاں ان کو کیسے ویلکم کرتا ہے یہ تو وقت بتائے گا. لیکن اگر نواز شریف صاحب پی ایم نہیں ہوتے تو پھر پی ایم شہباز شریف ہوتے ہیں، اور اگر پی ایم شہباز شریف ہوتے ہیں تو پھر سی ایم پنجاب مریم نواز ہوتی ہیں.
مریم نواز کا CM पंजाब लगना एक और सियासी ब्लंडर होगा, और वो नून लीग के जो तख्त को तख्ते में बदलने के लिए, और उसके तख्ते में आखिरी कील जो होता है वो साबित होगा, क्योंकि इस वक्त जो मरियम नवाज़ हैं वो PTI की तरफ खेल रही हैं। बल्कि हमेशा ही ऐसा ही होता है कि हम समझते हैं कि जो मरियम नवाज़ हैं उनके फ़ैसले, उनकी वो तमाम चीज़ें, जो बिहेवियर है, पॉलिटिकल बिहेवियर, वो हमेशा PMLN का अपना ही गोल कर देता है और PTI के हक़ में होता है। तो उसकी सबसे बड़ी बात तो यही रिसेंटली ये हुआ कि आपने PTI को जितना प्रेस किया उतने ही नफ़रत, उतनी ही जो है वो अवाम को आप लोगों से नफ़रत हो गई है। मरियम नवाज़ साहिबा से, नवाज़ शरीफ साहब से और इन चेहरों से जो समझते हैं कि PTI को माइनस किया जा सकता है। अच्छा, इस बात पर मैं अगले वीलॉग में आपसे ज़रूर बात करूँगा कि पाकिस्तान में ये जो प्रेस करने का फ़ॉर्मूला है, कि इस्टेब्लिशमेंट और जो ताकतवर मुक़तदरा लोग समझते हैं कि जी हम एक पावर को प्रेस कर देंगे, किसके इशारों पर, वो भी बताऊँगा। और फिर उसके रिएक्शन में अवाम किस तरह से वोट डालेंगे, किस तरह से रिएक्शन आएगा, उसकी पहल पाकिस्तान में हो चुकी है। पाकिस्तान का जो 8 फरवरी का फ़ैसला है, जो अवाम की अदालत ने सुनाया, उसको एज़ अ रोल मॉडल इंडिया में भी लिया जा रहा है, बांग्लादेश में भी लिया जा रहा है, और जो है वो कंट्रीज़ साउथ एशिया की उसमें भी लिया जा रहा है। अगले व्लॉग में इसमें बात होती है। अपना, अपने आस-पास सबका, अपने पाकिस्तान का बहुत ख़्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान।